منم غلام علی ہزار جان گرا فدا بنا میں علی آزم وہ اسم آزم ہے کہ جس کسی نے پکارا اسی کے کام آیا کہ جس کسی نے کہ جس کسی نے پکارا اسی کام آیا نبی کے ذکر سے محفل میں نور آتا ہے جو بے شعور ہے ان کو شعور آتا ہے جو بے شعور ہے ان کو شعور آتا ہے نبی کے ذکر سے محفل میں نور آتا ہے جو بے شعور ہے ان کو شعور آتا ہے علی کے روپ میں آیا خدا زمانے میں محب حبیب کے پیچھے ضرور آتا ہے بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفی علی خیر النساء حسین خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی راہب سے پوچھی کبھی فطرت سے پوچھیے کشتی بھنور میں ہو تو کنارہ حسین ہے کشتی بھنور میں ہو کنارہ حسین حیدر کا آفتاب ہے زہرا کا ہر کے نصیب کا تو ستارہ حسین ہے یہ پھول تیسرا ہے امامت کی شاخ پر یہ پھول تیسرا ہے امامت کی شاخ پر جس کو نبی پڑھے وہ سپارہ حسین ہے تا حشر یہ خیال میرے دل کا چین ہے محسن میری نجات کا ضامن حسین ہے ایسے واسطے میرے ایسے واسطے میرے بخت نرالے رکھو
शौकत यहाँ मखलूक खुदा रद नहीं होती। करबल वाले पीर मिले रखवाले वाले, शौकत यहाँ मखलूक खुदा रद नहीं होती। शौकत यहाँ मखलूक खुदा रद नहीं होती। नादार की साहिल की सदा रद नहीं होती। नादार की साहिल की सदा रद नहीं होती। पीर मेरे रखवाले रे, दरबार हुसैन इब्ने अली का, शब्बीर के रादे पे दुआ रद्द नहीं होती। جنجوڑنے والے کافر، خفتہ خبیدہ نسلوں سے جنجوڑنے والے کافر، اسلام قدر کا مشکل میں نہ چھوڑنے والے کافر، اسلام قدر کا مشکل میں نہ چھوڑنے والے کافر، کمزر غلیظ مورخ نے تاریخ میں کیسا ظلم کیا، غلیظ مورخ نے تاریخ میں کیسا ظلم کیا، کمزر غلیظ مورخ نے بت پوجنے والے مسلم ہیں، بت پوجنے والے مسلم ہیں، بت توڑنے والے کافر ہیں، عمران دی شان اقدس، عمران دی شان اقدس، میں صدق کراں سنگ لے لے، میں صدق کراں سرور نو پالیا پیو بن کے، جدی شاہد کھلتا رہے نے، جدی گھر نو بن کے آئیے، اے امل بنی ندی سینے
इस सारी कायनात में, इस सारी कायनात में इसी का मकाम है, इस सारी कायनात में इसी का मकाम है, जिसकी बहु बतूल है बेटा इमाम है। अकीदतों का रक्षा निजाम काफी है, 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 मुवद्दतों का झलकता ये जाम काफी है, मुवद्दतों का झलकता ये जाम काफी है, मुझे नहीं मुझे नहीं है जरूरत किसी वसीले की, मुझे नहीं है जरूरत किसी वसीले की, मेरे लिए तो बस अबू तालिब का नाम काफी है। कुछ इस तरह से उतारे हैं मोहम्मद हुजूर, खालिक ने कुछ इस तरह से उतारे हैं मोहम्मद, हर दौर में हर शख्स को प्यारे हैं मोहम्मद, अक्सर अक्सर दरे सहारा पे ये जिब्रील ने सोचा, पैगाम किसे दूं ये तो सारे हैं मोहम्मद, पैगाम किसे वाकया करबला शब्द सुने ते पाक इमाम दे कोल जनाबे अली असगर ने इजाजत किवें ली, फजाइल मसाइब नहीं पढ़ा, फजाइल हुजूर फरमाते ने मजलूमियत को आज मैं इतना वकार दूं, मजलूमियत को आज मैं इतना वकार दूं, ओ करबला वाले पीर मेरे रखवाले केड़े, मजलूमियत को आज मैं इतना वकार दूं, मजलूमियत को आज मैं इतना वकार दूं, सारी यजीदियत को गड़े में उतार दूं, सारी यजीदियत को गड़े में उतार दूं, बाबा मुझे एक बार बस मैदान में ले चले, बाबा मुझे एक बार बस मैदान में ले चले, हंस के मार दूं, ओ करबल वाला पीर मेरे रखवाले रे, बाबा मुझे एक बार बस मैदान में ले चले, बाबा मुझे एक बार बस मैदान में ले चले, अकबर के कातिलों को हंस हंस के मार दूं, ओ असगर है या असगर अली, अली अली असगर है या असगर अली, कौन कब क्या समझा, अली असगर या असगर अली है, कौन कब क्या समझे,
अनोखे लाडले का हर सरीका ही निराला। अजब शर्मिंदगी है, अजब शर्मिंदगी है, लश्करे फासिक के चेहरों पर जिसे लड़ना नहीं आता, मेरे फना को दस्त बला में उतार देता है, फना को दस्त बला में उतार देता है, फना को दस्त बला में उतार देता है। ये बेकसों का मुकद्दर सवार देता है, से आप में प्यासे तो मरते देखे हैं, प्यासे तो मरते देखे हैं, हुसैन प्यास से पानी को मार देता है। दस्ते बला में आखिरी सजदा हुसैन का, दस्ते बला आखिरी सजदा हुसैन का, मसूद का वकार बढ़ाने के वास्ते, मसूद का वकार बढ़ाने के वास्ते, कितना आना पसंद है इब्ने अली का सर, कितना आना पसंद है कातिल चुका हुआ है उठाने के वास्ते। ओ करबला हसनैन पसंद के दामा, हसनैन के दामा की शान मेरा भी सुनावा, सुनावा शहजादे, ए शहजादे आप नबी ने पाले ने, दुनिया दी ये खेड़ रचावन वाले।